बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास कैसे हैं आप लोग? ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। आपको जैसे पता है कि हम पॉलिसी चेंज कॉन्टिन्यूटी के ऊपर पिछले 2 लेक्चर्स कर चुके हैं। तो इसके हवाले से आज इसको अंडरस्टैंड करने की, पॉलिसी चेंज को अंडरस्टैंड करने की जो तीसरी अप्रोच है उसको करने जा रहे हैं, जिसको मैनेजरल अप्रोच चेंज कहते हैं। और इसके साथ साथ ये टॉपिक आज का ख़त्म हो जाएगा। फिर इसके साथ जो हम दूसरा टॉपिक शुरू करने लगे हैं वो है मॉडल्स फॉर पॉलिसी एनालिसिस। इस चैप्टर को हम करेंगे कि कितने मॉडल्स हैं पॉलिसी को एनालिसिस करने के। तीन चार मॉडल्स जो है इस ज़िमन में हैं, हम अंडरस्टैंड करेंगे, इसको डिस्कस करेंगे। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जो आज का लेक्चर है इसको एंजॉय करेंगे। और एक चीज़ जो मैं आपको कहना चाहता हूँ, आप लोग लेक्चर या तो आपको बहुत ज़्यादा समझ आता है लेक्चर, या आपको बिल्कुल समझ नहीं आता। इसकी वजह ये है कि आप लोग सवाल बिल्कुल नहीं करते। आप लोग अगर कोई इशू होता है, जब से मैं आपको ये दूसरा वीक के क्लासेस आपकी ऑनलाइन शुरू हुई है, तो सिर्फ एक बंदे ने एक दफ़ा सवाल किया, उसके बाद कोई सवाल नहीं करता। प्लीज़ डू आस्क क्वेश्चन। ठीक है, तो हम आज का जो टॉपिक है पहला पॉलिसी एंड कॉन्टिन्यूटी के हवाले से, तो मैनेजरल अप्रोच टू चेंज जो होता है वो क्या चीज़ होती है उसको डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये जो मैनेजरल अप्रोच होती है पॉलिसी चेंज के हवाले से, इस अप्रोच जो है हमेशा जो मैनेजर होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के, they always use this technique to attempt design organization। इस टेक्निक को हमेशा मैनेजर जो है वो यूज करते हैं। मिसाल के तौर पर मैनेजरल अप्रोच जो है is an approach to management that views the activities of an organization as a set process undertaken to advance organization goals। पिछले कई सालों से जो मैनेजरल अप्रोच है चेंज के हवाले से पब्लिक सर्विस में, उसकी बहुत ज़्यादा डीप फुटिंग हो चुकी है। और ये जो डिबेट ऑफ चेंज है, पॉलिसी चेंज है, इसमें बहुत ज़्यादा अहमियत की हमने मैनेजरल अप्रोच। इस डोमेन में इसको डिस्कस करने के इसमें दो जो बेसिक आइडियाज़ हैं, जो बेसिक सेंट्रल आइडियाज़ हैं, उनको डिस्कस करने की बहुत ज़्यादा जरूरत है। उसमें जो पहला है एक है कल्चरल चेंज, और जो दूसरा इसमें बेसिक आइडिया है वो लीडरशिप। कल्चरल चेंज क्या है, बहुत ज़्यादा डिस्कस करते हैं। तो मैनेजरल अप्रोच होती है ना, इससे बहुत ज़्यादा एम्फसाइज करती है किसी भी पब्लिक सेक्टर की जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो फर्म है, बिजनेस है, चेंज ऑफ कल्चर के हवाले से। कल्चरल अप्रोच जो है इट ऑलवेज एम्फसाइज ऑन द इम्पोर्टेंस ऑफ बिलीव्स, वैल्यूज, एटीट्यूड्स, नॉर्म्स इन द एनालिसिस ऑफ हाउ ऑर्गेनाइजेशंस वर्क रादर देन एनवायरमेंटल फैक्टर्स। इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि जो आपका आउटसाइड एनवायरमेंट होता है उसका आपके बिजनेसेस के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। मिसाल के तौर पर वेरी रिसेंटली पूरी दुनिया में देख रहे हैं जिस तरह ये कोरोना वायरस जो है इसके पेंडेमिक बना हुआ है, फैला हुआ है, इससे बिजनेसेस जो है बहुत ज़्यादा इफेक्ट है। मिसाल के तौर पर बिजनेस देखते हैं जी एविएशन इंडस्ट्री का। एविएशन इंडस्ट्री का बिजनेस जो है बोइंग कंपनी या एयरबस कंपनी, उनकी सेल जीरो हो चुकी है। जो बड़ी बड़ी लीडिंग 5 स्टार एयरलाइन है, उन्होंने अपने जो ऑर्डर्स थे वो कैंसिल कर दिए हैं। लेकिन बहुत सारी जो एयरलाइंस हैं दे हैव डिक्लेयर्ड देमसेल्व्स बैंकरप्ट।
اس میں بینکرپٹ لوگوں نے ہونا جب ان کو جب بزنس ہی نہیں کرتے اب جیسے برطانیہ میں ہے برٹش ایئر ویز انہوں نے ہزاروں کے ملازمین کو جو فارغ کر دیا ایویشن میں جو سول ایویشن کی جو ملازمین ہیں ان کو انہوں نے فارغ کر دیا ایئرپورٹ باقی جو سیکورٹی چیکنگ سے ریلیٹڈ جو بھی اسٹاف ہوتا ہے. اب ایک اور ایئر لائن رائن ایئر ہے اور چھوٹی ایئر لائن تھی یورپ سے اور انگلینڈ میں ادھر ادھر تو کہنے کی بات یہ ہے کہ آپ کا آؤٹ سائڈ انوائرمنٹ ہوتا ہے اس کا آپ کے جو بزنس ہے ان کو بہت زیادہ ڈائریکٹ افیکٹ ہوتا ہے. اس وجہ سے میں نے آپ کو کلچرل چینج جو ہے کلچرل چینج ود ان دا آرگنائزیشن از ویری امپورٹنٹ. اب کلچرل چینج آلویز جو ہے جو مینیجر ہوتے ہیں جو ہائی لیول پوسٹ کے اوپر یہ ساری ان کی ڈیسیجن میکنگ ہوتی ہے. ان کے ڈیسیجنس کے اوپر سارا منحصر ہوتا ہے کہ آپ کا آرگنائزیشن جو ہے اس کے کلچر آپ کس قسم کا رکھنا چاہتے ہیں. اس میں بلیف ویلیوز ایٹیٹیوڈ نارمس آپ اکثر ہی سنتے ہیں کہ ہمارا بزنس کلچر ہے ہماری آرگنائزیشن میں ایسا کلچر نہیں ہے ہم اس قسم کی پالیسیز بناتے ہیں انوائرمنٹ فرینڈلی ہوتی ہے یوزر فرینڈلی پالیسیز ہوتی ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ جو ہے کسٹمر کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. کسٹمر از آلویز رائٹ ایون دا کسٹمر از ناٹ دا کسٹمر از آلویز رائٹ. تو اس قسم کی باتیں جو ہوتی ہیں وہ ہمارے سننے میں آتی ہیں. ٹھیک ہے تو یہ ہے کلچرل چینج کے حوالے سے. اب اس کے بعد جو اگلا نیکسٹ پوائنٹ ہے وہ ہے لیڈرشپ کو. لیڈرشپ جو ہوتی ہے نا لیڈرشپ از ویری امپورٹنٹ. اٹ ہیز اے ویری امپورٹنٹ پلیس in the development, in the flourishment, it is conducive to development. تو leadership کو ہوتا ہے. اب بعض اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ ایسا بزنس ہو جو ماٹھا ہو صحیح سے بزنس کو نہیں ہو رہا رن ہو رہا لیکن بعض اوقات کوئی ایسا مینیجر آتا ہے جو اس بزنس کو زمین سے اوپر تک سنبھالنا اس کو سارا کا سارا جو رول ہوتا ہے وہ لیڈرشپ کا ہوتا ہے. اب لیڈرشپ کے رول کے حوالے سے اگر آپ کو پولیٹیکل مثالیں دیں چائنا کی مثال ہے موضوع ہوں ٹھیک ہے تو جدید چائنا کے اس میں بنیاد ہوتی ہے لیڈرشپ کے تلے چائنا دیکھیں آج ترقی کی راہ کا میدان is going to be a new super power. ورلڈ آرڈر جو ہے پولیٹیکل ورلڈ آرڈر جو ہے اس کو چینج کی طرف راغب کرنے کے. دوسری مثال میں آپ کو ملیشیا کی طرف مادی محبت ملیشیا میں کتنی کرپشن تھی ملیشیا میں کتنے ایشوز تھے لیکن اس کو ڈیولپ کنٹری کے طور سے ملیشیا دنیا کے سامنے اینڈ لیڈنگ ورک ان مینی ڈفرنٹ اسپیکٹس. آپ باقی مغرب میں دیکھتے ہیں بہت سارے ایسے لیڈرز ہیں جنہوں نے قوم کو دن رات زندگی میں رات کو اپنی ترقی کے راہ بنا دیا. تو جو مینیجر رول ہوتے ہیں وہ it lays emphasis on the role of leadership in bringing about change in the organization. Because change is necessary. جو پالیسیز ہیں جن کے اوپر آپ عمل کرتے ہوئے آج کام کر رہے ہیں ہو سکتا ہے اگلے سال یا 2 سالوں بعد پالیسیز ول بیکم obsolete. آپ کو نئی پالیسیز بنانی ہے جو آپ کا بزنس کلچر آج ہے آپ کی پالیسیز ہیں بزنس کی تو ہو سکتا ہے 2 سال آپ کو چینج کرنے پڑ سکتے ہیں. چینج ہوتی ہے ویٹ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کو وقت ماحول کسٹمر نیڈس اینڈ ڈیمانڈس یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں جو آپ کا آؤٹ سائڈ انوائرمنٹل فیکٹرز ہوتے ہیں سوسائٹل فیکٹرز ہوتے ہیں پولیٹیکل فیکٹرز ہوتے ہیں جو انفلوئنس کرتے ہیں بزنسز کو تو وہ آپ پالیسیز جو ہے چینج کرنی پڑتی ہے. اس وقت لیڈرشپ کا بہت بڑا اہم رول ہوتا ہے. بیکاز لیڈرشپ
will let you will put you on the right track. जो जब इस किस्म की लीडरशिप किसी भी लीडरशिप पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर के अंदर होगी तो आप अनसर्टेनिटी से बच जाते हैं, गैर यकीनी सूरत हाल से बच जाते हैं कि वहाँ पर फिर मुश्किल फैसले करने पड़ते हैं डिसीजन मेकर्स को। बात पर जो पब्लिक सेक्टर होते हैं दे आर not profitable as compared to the private sector. So sometimes they try to copy the policies or the cultural change required to policies. They try to copy as well. ये भी आप मैनेजर अप्रोच चेंज के हवाले से। तो इसी के साथ ही हमारा आज का जो लेक्चर है पॉलिसी चेंज कंटिन्यूटी के हवाले से खत्म है। अब हम बच्चों दूसरा अपना लेक्चर शुरू करते हैं, मॉडल्स फॉर पॉलिसी एनालिसिस। ये शायद आपको किसी उसके मॉडल जो होते हैं पॉलिसी एनालिसिस को इसको थोड़ा सा आपको प्रोटेक्शन दें। पॉलिसी एनालिसिस के लिए पॉलिसी को एनालाइज करने के लिए जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं कंस्ट्रक्ट सम मॉडल्स मैप्स, तो उन्होंने थिंकिंग डेवलप की है कि हाउ वी एनालाइज पॉलिसीज पब्लिक पॉलिसीज। उस जिम्मे में variety of models and approaches have been developed by the theorists. तो इसमें 3-4 मॉडल्स जो हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे। इसमें पहला सिस्टम मॉडल है और पॉलिसी एनालिसिस, इंस्टीट्यूशनल अप्रोच है, रैशनल पॉलिसी मेकिंग मॉडल है। ठीक है, तो ये 3 मॉडल्स हैं बच्चों जिसको हम डिस्कस करेंगे। साइमन फॉर्म पर्सनालिटी मॉडल भी है। ये 3-4 मॉडल जो हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे अपनी आने वाली क्लासों में। इंशाल्लाह ये चारों मॉडल जो है नेक्स्ट वीक जो है इंशाल्लाह तो उसमें खत्म हो जाएंगे। तो ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है इसके हवाले से। अब मैं आपको बताऊँ कि व्हाट इज पॉलिसी एनालिसिस क्या होता है। तो पॉलिसी एनालिसिस जो होता है वर्किंग डेफिनेशन है वो है सिस्टमैटिक इवैल्यूएशन ऑफ द पॉलिसी प्रोसेस, पॉलिसी अल्टरनेटिव्स एंड पॉलिसी आउटकम्स। दिस इज कॉल्ड पॉलिसी एनालिसिस। या इसको इस तरह से डिफाइन किया जा सकता है कि प्रोसेस ऑफ डिटरमिनिंग which of various policies will achieve a given set of goals in the light of the relation between policies and the goals. ठीक है, आपको पॉलिसी से क्या क्या पता होता है? क्या आप पहली बात जब कोई पॉलिसी बनाते हैं या इम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं तो आपके सर्टेन गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स को हैव ऑलरेडी डिफाइंड। इन गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए आपने जो है पॉलिसी बना रही है। उसमें कौन कौन से फैक्टर्स जो हैं वो इन्फ्लुएंस करेंगे या इसको एक बाउंड्री पर्सनैलिटी का फैक्टर हो सकता है। इस तरह से इन चीज़ों को सारों को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको ये मॉडल्स चाहिए होते हैं जो सोशल साइंटिस्ट या थ्योरिस्ट हैं उन्होंने डेवलप किए। अब ये पॉलिसी एनालिसिस की टेक्निक जो है यूज्ड इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन सिविल सर्वेंट्स को एनेबल करती है कि आप एग्जामिन एंड इवैल्यूएट करें अवेलेबल ऑप्शंस को to in order to implement the goals and objectives। अब ये प्रोसेस जो है ये एडमिनिस्ट्रेशन में बड़ी ऑर्गेनाइजेशन एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्टर होता है उसमें बड़े पैमाने पर इस्तेमाल होता है। बड़ी कॉम्प्लेक्स पॉलिसी होती है जिनको एग्जीक्यूट किया जाता है, बनाया जाता है और इम्प्लीमेंट किया जाता है।
ٹھیک ہے. یہ تو پالیسی انالیسس کی ورکنگ ڈیفینیشن تھی. کیا تھی؟ سسٹمیٹک ایویلویشن آف دا پالیسی پروسیس, پالیسی الٹرنیٹیوز اینڈ پالیسی آؤٹ کم. آپ نے سسٹمیٹک طریقے سے ایویلویٹ کرنا ہوتا ہے پالیسی پروسیس کو, پالیسی الٹرنیٹیوز کو, یا پالیسی آؤٹ کمس. پالیسی الٹرنیٹیوز کیا ہوتی ہیں؟ ڈفرنٹ پالیسیز ہوتی ہیں. یو ڈو اے کاسٹ اینڈ بینیفٹ انالیسس, کہ آپ جو کاسٹ اینڈ بینیفٹ انالیسس کر رہے ہیں ڈفرنٹ اس میں, تو آپ جو موسٹ سوٹیبل پالیسی ہوتی ہے, means you have made 4 policies for the one particular problem, policy A, policy B, policy C, policy D. You will evaluate all the policies and then finally you choose the best one. And policy outcomes kya hote hain? Policy outcomes are the goals and objectives that you have ultimately achieve karna chahte hain. They are called the policy goals. Ab policy ki nature kisi qisam ki ho sakti hai. Poverty alleviation के हवाले से हो सकती है, आपकी एजुकेशन के हवाले से हो सकती है, हेल्थ के हवाले से हो सकती है. जो आजकल कोरोना का इशू आया हुआ है, इसको काउंटर करने के लिए कोई आपकी पॉलिसी हो सकती है कि आप लॉकडाउन करना है, किस किस्म से आपने जो है आपने इसको वो कर. अब उसके बाद जो है टाइप ऑफ एनालिसिस होता है, इस पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है लॉजिकल आउटकम से होगा. अब 3 किस्म के एनालिसिस होते हैं जब आप पॉलिसी करते हैं. साइंटिफिक एनालिसिस का प्रोफेशनल और पॉलिटिकल डायमेंशन पब्लिक पॉलिसी को एनालाइज करने के हवाले से. अब जब पॉलिसी एनालिसिस कर रहे होते हैं, आपके पास 2 मेजर फील्ड होती है पॉलिसी एनालिसिस. और 2 मेजर फील्ड क्या होती हैं? नंबर 1 एनालिसिस ऑफ एग्जिस्टिंग पॉलिसी, जो आपकी मौजूदा पॉलिसी है जो उसको एनालिसिस करते हैं. क्या उसका एनालिटिकल डिस्क्रिप्टिव साइड जो है उसको एनालाइज करते हैं, क्रिटिकल एनालाइज करते हैं, जिसका मकसद जो होता है पॉलिसीज को एक्सप्लेन करना और उनकी डेवलपमेंट जो होती है उसको एक्सप्लेन करना. जो दूसरी डायमेंशन है, जो दूसरा मेजर फील्ड जो है पॉलिसी एनालिसिस में, वो है बच्चों एनालिसिस फॉर न्यू पॉलिसी, या आपकी नई पॉलिसी जो उसका एनालिसिस करना है, आपको जो है पोस्टमार्टम करना है, जो प्रेस्क्रिप्टिव होता है. इट इन्वॉल्व्स फॉर्मुलेटिंग पॉलिसीज एंड प्रपोजल्स. मिसाल के तौर पर सोशल वेलफेयर का काम, उसको आपने किस तरह से इम्प्रूव करना. ठीक है, तो ये 2 मेजर फील्ड होती है पॉलिसी एनालिसिस. अब मैंने आपको बताया कि एनालिसिस तो 3 किस्म के एनालिसिस होते हैं. साइंटिफिक भी होता है, प्रोफेशनल भी होता है, पॉलिटिकल भी होता है. ठीक है बच्चों. अब जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट और जो पर्पज होता है ना एनालिसिस का, वो डिटरमिन करता है कि विच टाइप ऑफ एनालिसिस आप कंडक्ट. मिसाल के तौर पर a combination of 2 kinds of policy analysis together with program evaluation is defined as a policy study. अब जो policy analysis होती है frequently deployed in public sector, और ये इक्वली एप्लीकेबल होता है कि आप प्राइवेट सेक्टर में भी जो है इसको अप्लाई करके आप पॉलिसी को एनालिसिस कर सकते हैं. ठीक है, तो ये बच्चों थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था आपको पॉलिसी एनालिसिस के हवाले से. ठीक है, अब हम आते हैं अपने टॉपिक दूसरा. तो सिस्टम मॉडल जो होता है पॉलिसी एनालिसिस के लिए वो क्या होता है? जो पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस है ना, इट इज वेरी कॉम्प्लेक्स, वेरी टेक्निकल, एंड द पॉलिसी मेकर्स नीड्स टू हैव data and needs to know the ground reality and the problem for which they are making a policy. अब बहुत सारे जो थ्योरिस्ट हैं, सोशल साइंटिस्ट हैं, जो पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस को ब्लैक बॉक्स की तरह कंसीडर है. ब्लैक बॉक्स क्या होता है? जहाज के अंदर होता है, जिसके अंदर तमाम किस्म की जो होती है ना
آپ کی جہاز کی ریکارڈنگ کوئی ایشو ہو گیا کوئی مطلب سب ریکارڈنگ ہوتی رہتی ہے. اب یہ جو پالیسی پروسیس ہے یہ جو بلیک باکس ہے یہ جو کنورٹ کرتا ہے جو سوسائٹی کی ڈیمانڈ ہے نیڈ ہوتی ہیں ان کو پالیسی ultimately is going to make a policy for the society, for the people, for the well-being and grooming of the people. اب اس کے لیے پالیسیز بناتے ہیں. اب اس میں بچوں جو ڈیوڈ ایسٹن صاحب سوشل سائنٹسٹ ان کا جو انالیسس پولیٹیکل سسٹم ہے ماڈل دیٹ از ویری یوزفل. یہ میں آپ کو ریڈنگ دوں گا. جب آپ اس میں ڈائیگرامس وغیرہ دیکھیں گے تو یو ول کم ٹو نو کہ آپ کو آئیڈیا دے گا کہ پولیٹیکل سائنٹسٹ ہے ذہن میں کیا ہوتا ہے پولیٹیکل سسٹم. جب وہ پولیٹیکل سسٹم کو ڈسکرائب کر رہے ہوتے ہیں پولیٹیکل سسٹم بھی تو ایک پارٹ آف سوسائٹی ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے. سوسائٹی ہی اس سے استفادہ بھی کرتی ہے اس پولیٹیکل سسٹم کا حصہ بھی بنتی ہے اور اپنا رول بھی پلے کرتی ہے. ٹھیک ہے. اب ان پٹس اس کو پہلے چیز ہے کہ ان پٹس وجہ کیا ہوتی ہیں یا ان پٹس جو ہوتی ہیں دے آر سین ایز اے فزیکل سوشل اکنامک اینڈ پولیٹیکل پروڈکٹس آف دی انوائرمنٹ. اب ان پٹ آپ پٹ کر رہے ہیں اب وہ انوائرمنٹ سے جائے گا نا. آپ کو باہر کا ایکسٹرنل انوائرمنٹ جو ہے فزیکل فیکٹر ہو سکتے ہیں سوشل ہو سکتے ہیں آپس میں اکنامک ہو سکتے ہیں پولیٹیکل پروڈکٹس بھی ہو سکتی ہیں کسی بھی ماحول میں. اب وہ یہ جو پروڈکٹس ہیں جو نیڈ ڈیمانڈ سپورٹ کے طور کے اوپر کسی بھی پولیٹیکل سسٹم میں جو ہے وہ ایڈ یعنی کہ ریسیو ہوتی ہیں ایک سپورٹ کے طور پہ ڈیمانڈ کے طور پہ. اب ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے؟ ڈیمانڈ ہوتی ہیں جو کلیم میڈ آن دی پولیٹیکل سسٹم بائی انڈیویجولز اینڈ گڈ ٹو آلٹر سم اسپیکٹ آف دی انوائرمنٹ. کہ آپ کی ڈیمانڈ جو ہے وہ انوائرمنٹ کی جو ہے کچھ ڈیمانڈ ہے انوائرمنٹ کی اس کو تبدیل کر دیتے ہیں. ڈیمانڈ تب حقوق پذیر ہوتی ہیں جب فرد یا گروپ جو ہے انوائرمنٹل کنڈیشن کے ریسپانس کے طور پر ایکٹ ٹو افیکٹ فار دس پالیسی جب وہ پبلک پالیسی کو افیکٹ کرنا شروع کر دیں. اب انوائرمنٹ جو ہے اب جیسے میں نے آپ کو پہلے مثال کہ آج جو آپ کی ہیلتھ پالیسی کریں گے آلویز کیپ ان مائنڈ دی ایشو آف کرونا وائرس. اس کو آپ ریلیکٹ کر کے نہیں. اب آپ کی انوائرمنٹ کی جو ہے یہ ایک ڈیمانڈ ہے آپ کو بیرونی ماحول کی ڈیمانڈ ہے کہ آپ جو بنانے لگے ہیں پالیسی دیٹ شوڈ ہیو این اسپیکٹ آف کرونا وائرس. ٹھیک ہے. تو ڈیمانڈ ہے یہ وقت کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. تو آپ اس کو ذہن میں رکھو. پھر اس کے بعد انوائرمنٹ کیا ہوتا ہے؟ انوائرمنٹ کیا ہوتا ہے؟ ایسی کنڈیشن کہ جو باہر سے یا ایکسٹرنل باؤنڈری ہو کسی بھی پولیٹیکل سسٹم کی وہ انوائرمنٹ کہلائے گا. This code of political system consists of the rules, laws and customs which provide basis for the existence of our political community and the economy. اب سپورٹ کیا ہوتی ہے؟ تب مہیا کی جاتی ہے when individual group accept decisions ہوگا جب آپ ڈیسیجنس میکرز کی جو ڈیسیجنز ہیں جو لاز ہیں پالیسیز آپ جب ان کو ایکسیپٹ کریں گے. ٹھیک ہے. when you act upon those laws and everything then support جو symbolic input ہے سسٹم کا یہ
psychological and material resource जो that constitutes the psychological and material resources of the system. ठीक है, उसके बाद जो है outputs. Outputs क्या होते हैं? Outputs are the what we get from that policy. We are going to implement and execute that policy. Then what we are getting back? उसका आउटपुट कैसा होगा? जो गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स जो आप अचीव करना चाहते हैं, क्या उस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने के बाद आपको गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव जो है कि आप अचीव कर सकते हैं? अगर तो अचीव कर सकते हैं then that policy will be a successful policy. ठीक है, अब एक और इसमें एक चीज आती है कंसेप्ट फीडबैक. फीडबैक किसे कहते हैं? जो कंसेप्ट ऑफ फीडबैक है वो इंडिकेट करता है कि पब्लिक पॉलिसी का जो इफेक्ट है आपके एनवायरनमेंट के ऊपर वो किस किस्म का है. आया कि वो जो इफेक्ट जो है उसने एनवायरनमेंट को मॉडिफाई किया, कोई आइटम किया, कोई बेहतरी लेके आया, कोई चेंज लेके आया. अब इसमें मैं आपको मिसाल दूंगा कि क्या आप समझते हैं कि जो हुकूमत की पॉलिसीज हैं कोरोना वायरस को टैकल करने के हवाले से, क्या आप समझते हैं कि these policies are useful? These policies जो उन्होंने इम्प्लीमेंट किए हैं they are giving a good feedback? तो इसका जवाब मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ता हूँ कि आप लोग खुद ही फैसला करें. ठीक है, कि क्या आपको इसका आउटपुट मिल रहा है या मिलेगा. आपको जो सिस्टम अप्रोच है, सिस्टम मॉडल है, पॉलिसी एनालिसिस के हवाले से अब इसकी कोई लिमिट्स हैं. ये लिमिट्स में रहते हुए ये पॉलिसी एनालिसिस को स्टडी करेगा. थॉमस डाई साहब थे एक सोशल साइंटिस्ट, तो कहते हैं वैल्यू ऑफ सिस्टम मॉडल टू पॉलिसी एनालिसिस इन क्वेश्चन. जब आप पॉलिसी एनालिसिस को सिस्टम मॉडल पॉलिसी एनालिसिस को सिस्टम मॉडल को एनालाइज करते हैं तो चार सवाल पैदा होते हैं. कौन से सवाल है? उसमें से मैं एक दो आपके सामने रख देता हूँ कि आप जो है इट्स जस्ट लाइक योर असाइनमेंट कि आपने इन सवालों को अच्छी तरह से गो थ्रू करना है. अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आती यू आर मोर देन वेलकम टू आस्क मी. ठीक है, अब मिसाल के तौर पर व्हाट आर द सिग्निफिकेंट डायमेंशंस ऑफ द एनवायरनमेंट दैट जनरेट डिमांड्स अपॉन द पॉलिटिकल सिस्टम. या वो कहते हैं कि हाउ डू एनवायरनमेंट इनपुट्स अफेक्ट द कैरेक्टर ऑफ द पॉलिटिकल सिस्टम. अब एनवायरनमेंट का पॉलिटिकल सिस्टम के ऊपर क्या असर पड़ता है? क्या आपकी पॉपुलेशन जो है या जिस तरह एनवायरनमेंट में आपको डेमोग्राफिक जियोग्राफिकल फैक्टर्स आ जाते हैं. अब डेमोग्राफिक में आपकी पॉपुलेशन आ जाती है, आपका पॉपुलेशन साइज आ जाता है, आपकी इकोनॉमिक जो स्टेटस है वो आ जाता है. वो किस तरह से आपके पॉलिटिकल सिस्टम को अफेक्ट करता है? आपकी मिसाल के तौर पर अगर आपकी पॉपुलेशन क्वालिटेटिव है, क्वांटिटेटिव की जगह क्वालिटेटिव है, पढ़ी लिखी एजुकेटेड है, तो वो अपनी हुकूमतों को मजबूर करेगी कि ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम देते हैं हेल्प टू इम्प्रूव द लाइफ ऑफ पीपल. अब क्वांटिटेटिव है, अब आप पढ़ी लिखी नहीं है, उनको अपने जो सियासी राइट्स हैं उनके बारे में ही नहीं पता उनके क्या हकूक हैं. तो फिर व्हाट डू यू थिंक व्हाट टाइप ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम विल दैट कंट्री हैव? ठीक है, जिसमें से ये एक सवाल है उसका ये काबिल सी बनती है. अब मिसाल के तौर पर वो कहते हैं कि हाउ डू एनवायरमेंटल इनपुट्स अफेक्ट द कंटेंट ऑफ पब्लिक पॉलिसी. एनवायरमेंटल इनपुट्स जो हैं वो पब्लिक पॉलिसी के जो कंटेंट है उसको डायरेक्टली अफेक्ट करती है. अब इनपुट्स क्या होती हैं? अब मैं जैसे आपको बताया था कि फिजिकल, सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल प्रोडक्ट्स होती हैं.
اب آپ کی اکنامک جو کنڈیشن ہے آپ کی ریاست کی، اب دیٹ از ناٹ ساؤنڈ، یو آر ناٹ ڈیولپ، یو آر ڈیولپنگ کنٹری. تو اس میں کیا کرتے ہیں کہ آپ کو جو ہے پبلک پالیسی کنٹینٹ کے اوپر فوکس نہیں، افیکٹ نہیں کرے گا، 100% کرے گا. ایجوکیشن پالیسی یا پاورٹی ایلیویشن کے حوالے سے جو آپ کام کر رہے ہیں کہ غربت مٹاؤ پروگرام، اب جب آپ کے پاس ریسورسز نہیں ہوں گے تو تب آپ غربت تو نہیں ختم کریں گے، تب آپ غریبی ختم کریں گے. ٹھیک ہے. تو جو فیکٹرز ہیں، انوائرمنٹل انپوٹس جو ہیں، ان کا افیکٹ ہوتا ہے کنٹینٹ آف پبلک پالیسی کے اوپر. ٹھیک ہے بچوں، یہ تھا آج کا لیکچر آپ کا. میں امید کرتا ہوں آپ کو جو ہے آپ نے انجوائے کیا ہوگا آج کا لیکچر. میں یہ بھی امید کرتا ہوں کہ آپ جو ہے یو ول آسک کویشچنز ایز ویل. سم بکم عمیون نہیں بنے، اندھے گونگے بہرے نہیں بنے بیٹھے رہیں گے، سوال ضرور کریں گے. ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویک جو ہے ہم اس کے جو باقی 3 ماڈلز ہیں ان کو ڈسکس کریں گے. اس کے بعد جو ہے میں نے آپ کو تھیوریز اور تھیوریز پڑھانی ہے بچوں. پالیسی میکنگ کے حوالے سے جو ماڈلز ہوتے ہیں وہ 2 چیپٹر میں کراؤں گا آپ کو. ٹھیک ہے. اللہ حافظ.